नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप सब नाज़रीन से गुजारिश है कि मेरे इस सालकीन चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी हर आने वाली नई इस्लामिक वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंचता रहे। दोस्तों, आज हम आपको काला जादू के बारे में बताएंगे। जादूगर या आमिल, खा छोटा हो या बड़ा, उनका अल्लाह और यौम आखिरत से ईमान उठ चुका होता है और इस बात को जहन में बिठा लेते हैं कि दुनिया आखिरत में कोई ऐसी कुव्वत मौजूद नहीं है जो इनसे बाज़परस कर सके और इनको इंसाफ के कटहरे में लाकर खड़ा कर सके। जादूगर, आमिल और करवाने वाले दोनों ही अल्लाह पाक पकड़ में लेंगे। इससे दूसरों को नुकसान ही नहीं बल्कि हंसते बसते घर तबाह बर्बाद हो जाते हैं। अगर किसी शख्स पर काला जादू कर दिया गया हो और वो परेशान हो तो इसका आसान इलाज है कि मंदरज झैल आयत को पिसे हुए नमक पर 1000 मरतबा पढ़कर दम करें और मरीज को खिला दें। सूरह बकरा की 735वीं आयत है। सूरह बकरा की 735वीं आयत। इस आयत का आपने 40 दिन तक दम करके मरीज़ को खिलाना है। इंशाअल्लाह ताला मरीज़ जल्द सेहतयाब हो जाएगा। सूरह फातिहा, आयतुल कुर्सी, कुल या अय्युहल काफिरून, कुल आउज़ु बिरब्बिल फलक और सूरह इखलास पर रोज़ पढ़कर मरीज़ पर दम कर दिया करें। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द मरीज़ को सेहतयाबी अता हो जाएगी। इसके अलावा मज़ीद मालूमात, रहनुमाई, वज़ाइफ, इस्तिखारा, मनपसंद शादी और रूहानी इलाज वगैरह के लिए आप सालकीन के कमेंट बॉक्स में अपना मसला दरपेश करें, अपना मसला वहाँ पे ऐड करें। हमारी टीम आपको आपका जवाब पहुँचाएगी। क्या आप काले जादू का शिकार हैं? घर में बीमारी और नाइतफाकी रहती है, घर में रिज़्क़ की बंदिश और लड़ाई झगड़े रहते हैं, तो सबसे पहले आप सिर्फ रोज़ाना सुबह बुलंद आवाज़ में सूरह बकरा घर में लगाएं। इसके अलावा आप ये वजीफ़ा भी करें। रोज़ नमाज इशा के बाद बावज़ू जाएं, नमाज पर बैठकर सूरह इखलास, सूरह फल्क और सूरह नास, इन तीनों सूरतों को 11-11 मरतबा पढ़ें। ये अमल कुछ दिन करें, आपकी परेशानियां, आपकी टेंशनें और आपके मसाइल हल हो जाएंगे। इसके अलावा मज़ीद मालूमात के लिए आपने इस वीडियो को सब्सक्राइब करना है ताकि हमारी आने वाली नई लेटेस्ट वीडियो आप तक जल्द से जल्द बआसानी पहुंच सके। आजकल अक्सर घरों, दुकानों और बहुत सारे इलाकों, शहरों पर ये शिकायत आम हो चुकी है कि घर से तावीज़ निकलते हैं, बाल निकलते हैं, खून के छींटे निकलते हैं, घर में इत्तेफाक नहीं है, मियाँ बीवी में हर वक्त लड़ाई झगड़ा रहता है, बच्चों में छोटी छोटी बात पर नाराज़गी हो जाती है, बच्चों के रिश्ते नहीं आते, अगर आते हैं तो बगैर किसी वजह से बात भी नहीं बनती, औलाद नाफरमान है वगैरह वगैरह। इस किस्म की बहुत से मसाइल दरपेश होते हैं। तो ऐसी सूरत हाल में घर की अजीब सूरत हो जाती है। इस मर्ज से निजात के लिए दर्ज झैल का ये वजीफ़ा 12 मरतबा का आज़मूदा है। इंशाअल्लाह ताला हर किस्म की बंदिश, जादू, सहर व आसेब से मुकम्मल तौर पर निजात हासिल हो जाएगी। जुम्मा मुबारक के दिन नमाज फजर के बाद बावज़ू होकर सूरह तारिक आयत नंबर 15 से लेकर आयत नंबर 17 तक 41 बार अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ इब्राहिमी 11 बार पढ़कर घर के चारों इतराफ दम करें। इस वजीफ़ा को बिला नागा 21 दिन तक करें। इंशाअल्लाह ताला इस वजीफ़ा करने से आपके घर से, आपके दुकान से, आपके इलाके से, आपके पूरे घर में से जिस कोई भी जादू है, जादू की कितनी किस्में हैं ये हम जानते हैं, लेकिन जैसा वजीफ़ा आपको बताया है आपने वैसा ही इस पर अमल करना है, तब आपको इसका फ़ायदा मिलेगा। अब हम चलते हैं कि जादू की कितनी इक़साम हैं, जादू कितनी किस्म पर मुश्तमिल है, क्या जादू होता है या जादू नहीं होता। जादू का तोड़ भी हम बताएंगे कि किस जादू का क्या जोड़ है, क्या तोड़ है। जादू की कई इक़साम हैं जिनमें काला जादू, सहर असवद, सफ़ेद जादू, सहर अबीद,
جادو کے ذریعہ جادو کا علاج یا نفع پہنچانے کے لیے کیا جانے والا عمل اور سفلی جادو یہ بنیادی اقسام ہیں۔ کالا جادو، سحر اسود کیا جادو ہے؟ اگر جادو کے ذریعے خلقت خدا کو تکلیف پہنچائی جائے تو اسے جادو کو کالا جادو کہتے ہیں۔ سفید جادو، سحر عبید، اگر جادو کو جادو کے زور سے ختم کیا جائے تو یا جادو کے ذریعہ کسی کو فائدہ پہنچایا جائے تو وہ سفید جادو کہلاتا ہے۔ آگے ہے سفلی جادو، شیطانی نفوس مردوں کے ہمزاد، شیطان کی مدد حاصل کر کے نفع و نقصان کے لیے کیا جانے والا عمل سفلی جادو کہلاتا ہے۔ عام لوگ تو درکنار زیادہ تر خواص جو عملیاتی دنیا کے لوگ ہیں وہ بھی اس امر سے شناسا نہیں ہیں کہ سفلی جادو کالے جادو سے زیادہ خطرناک اور مہلک جادو ہے۔ عام طور پر لوگ کالے جادو کو سب سے خطرناک جادو تصور کرتے ہیں، مگر حقیقت اس سے دور ہے۔ اس کی مثال ایسے ہے جیسے سارے سانپ، زیادہ تر سانپ زہریلے نہیں ہوتے، اور اگر کسی کو سانپ کاٹ لے تو وہ صرف اس کے خوف سے مر جاتا ہے یا قریب المرگ ہو جاتا ہے کہ سانپ نے اسے کاٹا ہے۔ ایسے ہی لوگ کالے جادو کو زیادہ خطرناک سمجھتے ہیں بجائے سفلی عمل کے۔ جادو کا توڑ ہم بتائیں گے جس پر عمل کرنے سے آپ کا ہر قسم کا جادو اللہ کے حکم سے ختم ہو جائے گا۔ جادو کے علاج کے لیے سینکڑوں اعمال ہیں، مشکل بھی اور سہل بھی، قرآن و حدیث سے عملیاتی فوائد، قواعد، ثوابت اور تلمسات کی روح سے۔ یہاں پر ہم قرآن و حدیث سے جادو کے توڑ کے انتہائی مجرب اور لازوال طریقے ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں جس سے انشاءاللہ تعالی کامل صحت ہوگی، بشرط یہ کہ عمل متقی و پرہیزگار اور خوف خدا رکھتا ہو۔ جادو کی اشیاء جن پر جادو کیا گیا ہے اگر یہ مل جائیں تو ان کو اس مقام سے نکال کر ان پر سورہ ناس 7 بار پڑھ کر دم کریں اور پھر بہتے پانی میں بہا دیں، یہ سب سے افضل طریقہ ہے۔ جادو کے ذریعہ سے اگر مریض پر جنات کو پابند کیا گیا ہے تو شرع دم عالم جنات کے آخر میں طریقہ درج ذیل ہے کہ ذریعے اس کو جن کو بلا ناگا یا بلانا کہ وہ خود جائے جادو بتائے۔ اگر پہلے دونوں طریقے کار ہرگز پسند نہ آئے ہوں، ہرگز یہ طریقہ کار گر نہ سکتا ہو تو پھر مریض پر مسنون صبح و شام کے اذکار اور تلاوت قرآن پاک، خاص طور پر سورہ بقرہ کا آخری رکوع صبح و شام بلند آواز سے پڑھنا اور پھر دم کر کے مریض کو پلانا اور اس پانی کے گھر میں چھینٹے مارنا۔ یہ آسان عمل ہے۔ اگر اوپر والے آپ کو دو اچھے نہیں، آپ کو مشکل درپیش ہوتی ہے تو یہ جو تیسرا عمل بتایا ہے اس کو کرنے سے بھی آپ کی جادو کا جڑ سے خاتمہ ہو جائے گا۔ گھر سے نکلتے ہوئے یہ دعا پڑھیں، جادو کبھی آپ کے گھر میں داخل ہی نہیں ہوگا۔ جادو اگر گھر سے نکلتے ہیں تو ایک دعا پڑھ لیں، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، کیونکہ یہ دعا پڑھنے سے آپ کو یہ خوشخبری اللہ کی طرف سے ملتی ہے۔ یہ دعا تجھے کافی ہے، تجھے بچا لیا گیا ہے اور تجھے سیدھا راستہ دکھایا گیا ہے اور شیطان تجھ سے دور ہو گیا ہے، اور دوسرے شیطان سے کہتا ہے کہ تو اس آدمی پر کیسے غلبہ حاصل کرتا ہے جبکہ اسے ہدایت دے دی گئی ہے کہ اس کی حفاظت کر دی گئی ہے اور اسے بچا لیا گیا ہے۔ صبح شام یہ دعا پڑھے، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق۔ یہ آیت آپ نے پڑھنی ہے۔ یہ آیت ہے، یہ وہ احتیاطی اقدامات جنہیں اختیار کر کے انسان ہر قسم کے جادو سے عموماً قلعہ بند ہو جاتا ہے، بشرط یہ کہ وہ مخلص ہو اور اس علاج پر اس کو یقین کامل حاصل ہو۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ وظیفہ، آپ کو یہ جادو کا توڑ مل گیا ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔